अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आपको बहुत से सवालात के जो जवाब हैं आपके वो मिल जाएंगे। अक्सर दोस्त जो हैं वो वीडियो को पूरा देखते नहीं और फिर उसी वीडियो के नीचे ही कमेंट्स जो है वो कर देते हैं। तो ऐसा ना किया करें भाई। प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखा करें और उसके बाद ही अगर आपका मसला आपको नहीं मिलता, उसका हल नहीं मिलता, तो फिर ही आप कमेंट्स किया करें। अच्छा, अक्सर दोस्त ये कहते हैं कि हमारी जो मादा है वो घोंसले से उसने बाहर अंडा दे दिया है, या जहाँ पे हम अंडा उसे ले कर आना चाहते थे वहाँ पे नहीं दिया, उसने किसी और जगह पे दे दिया है और वहाँ पे अंडा टूटने का भी खतरा है और वो वहाँ पे जो है ना वो अंडे मादी इकट्ठे नहीं दे रही। तो उसमें आप लोगों की गलती होती है। पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ये मेरी मादा है, कुड़ाक बैठ गई है। तो ये 14 अंडे हैं इसके। तो ये घोंसला है इसका, ठीक है जी, ये देख लें। तो ये इसका घोंसला है। घोंसला किस तरह है, थोड़ा सा ये पिंजरा रखा हुआ है, इसका तलवा नहीं है। मैं मुख्तलिफ घोंसले आपको दिखाऊंगा, आपने भी इस तरह ही घोंसला बनाना है। तो इंशाल्लाह आपकी जो मादी है ना वो वहां पे ही अंडे देगी। ये एक पिंजरा, या तो आप पिंजरा रख दें और उसके बाद उसके अंदर थोड़ा सा घास डाल दें, और एक और चीज का भी आपने ख्याल रखना है, यानी पिंजरे का जो तलवा है वो नहीं होना चाहिए। तो एक और चीज का भी आपने ख्याल करना है, जो सबसे बड़ी गलती आप करते हैं तो मादी वहां पे अंडे देती नहीं है। तो ये मादी जो है ये कुड़कुड़ की आवाज कर रही है। तो इसका मतलब कि ये जब मादियां आवाज करती हैं दो वजह से करती हैं, या तीतर उनको मारता है तो बाज दफा इस तरह आवाज करना शुरू कर देती हैं, या फिर जो है ना कुड़ाक पे जब आती हैं तो वो इस तरह की आवाज करती हैं। ये अंडा देने से जब आखिरी अंडा देती हैं तो उस वक्त से ये स्टार्ट कर देती हैं तकरीबन, जब बाज दफा एक दिन पहले भी शुरू कर देती हैं। तो बाकी भी मैं आपको लेके चलता हूँ। तो जो दूसरा तरीका है वो ये है करेट वाला। तो करेट रख के ना इसका आपने इधर से दरवाजा बना लेना है। दूसरा तरीका ये है, बाज तीतर जो है ना इस करेट के अंदर जाते नहीं है, डरते हैं। जो आदि होते हैं ना और वो डरते हैं। तो ये मादा देख रही है अंडे दे रही है इसके अंदर, मेरी तो जा रही है। तो बाकी भी इसी तरह के मुख्त, यानी आपको जो भी मुनासिब लगे। अब एक मादी ये अभी उठी है अंडों से, तो ये घोंसला इस तरह का बना हुआ है। तो ये मादा भी कुड़ाक बैठी हुई है। तो ये भी तकरीबन कोई 14 अंडे हैं मेरे ख्याल में, 14 या 15 इतने तकरीबन होंगे। तो ये मादा जो है अब डर के उठ गई है कुड़ाक से। तो इस तरह का भी आप ईंटें लगा के ना, तो इस तरह का आप बना ले। उसके ऊपर जो है ना ये टैल रखी हुई है मैंने, सीमेंट वाली टैल। तो इस तरह की आप रख के, तो इसके नीचे जो है मादा अंडा बनाए जगह बना के यहाँ पे अंडे देगी। एक और पेयर है, ये भी करास कर रहा है और मादा की झोली भी बनी हुई है। तो ये जो मैं ब्रीड लेता हूँ ना, जो नया पेयर लगाता हूँ ना, मैं जो भी नया पेयर लगाता हूँ तो उसको ना मैं कमरे में रखता हूँ, अपने कमरे में। यानी ये मेरा जो कमरा है ना ये 18 बाई 14 फुट का है। तो इसमें मैं रहता हूँ। इसकी इस तरफ से जाली लगी हुई है। ये थोड़ा सा इसका मैंने यहाँ पे बंद किया, क्योंकि यहाँ पे तीतर जो है ना हर वक्त बाहर निकलने की कोशिश करते रहते हैं और जाली पे चोंगे मारते रहते हैं। और बाकी जो है इसका ये मेन दरवाज़ा है। तो बाकी जब इधर तीतर में छोड़ के तो उस मेन दरवाजे को बंद कर देता हूँ, और ये जो दरवाज़ा है जाली वाला ये खुला रहता है, क्योंकि इनको रोशनी मिलती रहती है और धूप भी यहाँ पे लगती रहती है। तो इसका भी मैंने घोंसला बनाया हुआ है। ये किस तरह मैंने बनाया है, क्योंकि ये मद्दी जो है ना अब थोड़ी थोड़ी जगह बना रही है। तो ये घोंसला है इन्होंने बल्कि बना रखा है। तो इसके अंदर ना थोड़े से ये तिनके वगैरह पराली टाइप वाले, या गन्ने के जो छिलके होते हैं इस तरह के, आप मैंने एक साइड पे रख दिए। ये देखिए साइड पे आपको नज़र आ रही है, बिल्कुल दरमियान में नहीं है, साइड पे है। तो ये दरमियान इसके रेत है। अक्सर दोस्त जो सबसे बड़ी गलती करते हैं, जहाँ पे भी आपने तीतर से ब्रीड लेनी है, पहली बात तो ये है कि आपके पूरे खुड्डे में रेत होनी चाहिए। अगर पूरे खुड्डे में रेत नहीं है तो फिर वो इस घोंसले में कम अज़ कम ये जो आपको रेत नज़र आ रही है, ये हमारे इलाके में तो होती ही रेत है, लेकिन ये जो पलिस्तर में इस्तेमाल की जाती है ना रेत,
آپ وہ لے لیں. اگر آپ شہروں میں رہتے ہیں, پکے علاقوں میں رہتے ہیں, ریت نہیں ہے, تو آپ تھوڑی سی وہ ریت لے کے تو یہاں پہ ارد گرد اینٹیں لگا سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس پنجرا ہے تو ٹھیک ہے, پرانا پنجرا کوئی جس کا تلوا نہ ہو. اگر ایسا نہیں ہے, یہ اس کا دروازہ ہے اس سائڈ پہ, تو اگر یہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اینٹیں لگا دیں کونے میں. اور ہمیشہ جو آپ نے بریڈ لینی ہے وہ جو آپ کا کھڈا ہوگا یا آپ نے کیج بنایا اس کے کونے میں بنانی ہے. اس کے کونے میں اس طرح اینٹیں لگا کے اس کے درمیان میں آپ ریت ڈال دیں, تاکہ کیونکہ ریت میں تیتر جگہ بنانا زیادہ اس لیے پسند کرتے ہیں کہ انہوں نے پہلے کھودنا ہوتا ہے گڑھا. تو ریت میں تو گڑھا آسانی سے کھودا جا سکتا ہے, لیکن جو فرش ہوتا ہے نا, اور فرش پہ وہ گڑھا نہیں کھود سکتے, تو اس لیے وہ ادھر ادھر انڈا دے دیتے ہیں, یا بعض دفعہ پکی جگہ پہ انڈا جہاں گرتا ہے تو ٹوٹ بھی جاتا ہے. تو اس طرح آپ نے جو کہ کرنا ہے. تو ابھی میرے پیر جو ہیں کیونکہ ایکسٹرا کھڈا بھی نہیں ہے میرے پاس, جب اس کمرے میں یہاں پہ اس گھونسلے میں انڈا دے دیں گے, مجھے یقین ہو جائے گا تو اب سٹارٹ ہو گئی ہے, تو میں اس کے لیے علیحدہ کھڈا بنا کے نا پھر ان کو ادھر شفٹ کر کے نا ادھر ان کو جگہ بنا کے دے دوں گا. اور جب وہاں پہ مادہ انڈے دینا شروع کر دے گی اور مجھے تسلی ہو جائے گی کہ یہاں آپ پراپر مادہ انڈے دے رہی, تو پھر میں وہ پہلے والے انڈے اٹھا کے بھی ادھر رکھ دوں گا. تو ابھی اس کمرے میں نے ایک اور پیئر لگایا تھا, وہ لگ چکا ہے, انڈے بھی دے رہا ہے. 2 انڈے اس نے اس کمرے میں دیے, پھر وہ انڈے جو ہیں وہ میں نے اٹھا کے ڈبے میں رکھ دیے, اور مادہ کو جو ہے اس نر کو اور مادہ کو علیحدہ کھڈے میں ڈال دیا, اور وہاں پہ بھی وہ 2 انڈے دے چکا ہے. اور اس کی جو تھوڑی سی جگہ ہے وہ میں نے مختلف بنائی ہوئی ہے, میں وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ جو میرا پیر ہے ابھی چونکہ پراپر پہلے لگا ہوا نہیں تھا, ابھی اس کو میں نے باندھ رکھا ہوا ہے. جب اس کو میں کراس کرا لیتا ہوں تو جب اس کے مادی کو مارنے کا وقت آتا ہے تو میں اس کو پنجروں میں باندھ کر کے رکھ دیتا ہوں. 2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد پھر ان کو چھوڑ کے میں کراس کرا دیتا ہوں. تو ابھی 2-3 دن مجھے ایسا کرنا پڑے گا. اس کے بعد انشاءاللہ یہی پیئر آپ دیکھیں گے کہ لگا ہوا, اور یہ آپ کو نا کسی کھڈے میں نظر آئے گا. تو اس طرح آپ نے کرنا ہے. باقی میں آپ کو وہ مادہ بھی دکھاتا ہوں جس نے یہاں پہ انڈے دیے تھے. یہاں پہ اس نے انڈے دیے تھے, تو انڈے دینے کے بعد جو ہے اس کو میں نے ادھر شفٹ کر دیا ہے. جی دوستو, یہ وہ پیئر ہے, دیکھیں اب بالکل لگ چکا ہے کھڈے میں, نر بالکل مادہ کو نہیں مارتا. اور اس کے اگر ہم چیک کرتے ہیں تو اس کا جو, میں اس کی لائٹ آن کرتا ہوں کیونکہ نظر آپ کو نہیں آئے گا, آج موسم خراب ہے تو تھوڑا سا نا, یہ انڈے اس نے دی ہوئے ہیں 2. تو اس کا جو میں نے گھونسلہ بنایا ہے یہ اس طرح کا بنایا ہے, کیونکہ جب میں نے اس کو کھڈے میں چھوڑا تو اس نے اس کونے میں نا جگہ بنانا شروع کر دی, گڑھا کھودنا شروع کر دیا. تو پھر وہ جگہ میں نے خراب کر دی, اس کے اوپر میں نے مٹی ڈال دی, اور پھر اس طرح کی اینٹیں لگا کے اس طرح کی رکھ کے اس کے اندر مزید مٹی ڈال کے تھوڑے سے تنکے وغیرہ ڈالے, تھوڑے سے ڈالنے, زیادہ آپ نے نہیں ڈالنے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ گھونسلہ, جب چاہتے ہیں کہ اس میں تنکے ہوں تو گھونسلہ آپ ڈال کے بنا کے نا, جب مادہ ادھر آپ تنکے رکھ دیں گے تو جو مادہ ہے وہ تنکے اٹھا کے خود ہی گھونسلے میں سیٹ کرنا شروع کر دے گی. تو اس طرح کا گھونسلہ جب اس نے یہ چیز دیکھی اس طرح کی لگی ہوئی, کیونکہ اس طرح کی چیزوں کو تیتر بہت پسند کرتے ہیں, تو یہ پھر فوری طور پہ اس نے اس اینٹوں کے درمیان میں جگہ بنانا شروع کر دی, اور بجائے وہاں انڈا دینے کے آپ دیکھیں یہ یہاں پہ انڈا دے رہی ہے. تو یہ چیزیں آپ سمجھ لیں, ذہن میں رکھ لیں. میں نے آپ کو سیمپل دکھائے ہیں کچھ جو ہے گھونسلوں کے, باقی بھی کافی تیتر میرے پاس پڑے, لیکن تقریباً ان کے جو گھونسلے ہیں وہ بھی اسی طرح کے ہیں, ملتے جلتے ہیں. تو آپ اس طرح کا ان میں سے کوئی بھی آپ بنا سکتے ہیں, جس طرح پنجرے والا, ٹوکری والا, کریٹ والا, یا اس طرح کا آپ بنا لیں. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ملیں گے اگلی ویڈیو میں, اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.